बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही मुफस्सल तरीके से हमारे सेनेटर इजाज़ चौधरी साहब ने आज़म सवाती साहब का केस आपके सामने रखा। मैं सवालात से शुरू करूंगी। हमारा सवाल वहीं का वहीं खड़ा है कि आज़म सवाती साहब के केस में बुनियादी एक आइनी नुक्ता है कि एक इशू के ऊपर एक से ज़्यादा एफआईआर नहीं हो सकती। जब हम एफआईआर दर्ज कराने की बात करते हैं तो हमें बताया जाता है कि एक केस के ऊपर एक एफआईआर दर्ज हो गई है और इस मुल्क के सबसे बड़े वफाकी लीडर, जिनकी वफाक में भी सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ सीट्स, वोट बैंक भी सबसे ज़्यादा, 4 सूबों में भी उनकी हुकूमत, तो हम दूसरी एफआईआर दर्ज नहीं करा सकते। गुड बाय। और फिर उसके बाद इन्होंने कानून को मोम की नाक बनाया हुआ है। आज़म सवाती साहब पिंडी में बात करते हैं और माशाल्लाह से सिंध के अंदर भरमार लग जाती है एफआईआर के अंदर। जो क्रिमिनल्स की अमाज गाय, जिन्होंने इस मुल्क को लूट के, जिन्होंने इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है, वहाँ पे एफआईआर पे एफआईआर। सवाल ये है मेरा बड़ा मासूमाना बाअदब कि पहले मुहज़्ज़ब काम करना सीखें। जब आप गैर इखलाकी काम करते हैं तो गैर इखलाकी ज़ुबान को सहने का हौसला बढ़ाएं, हिम्मत करें। अगर आपने लोगों की चादर, चार दीवारी, उनके इंसानी हकूक, इंसानियत को पामाल करना है, आपने मुकद्दस रिश्तों को पामाल करना है, तो आपके लिए क्या कोई कौम फूल चढ़ेगी? नहीं, हमने अच्छे ज़ुबान में बात करनी। हम ये कोई बुरे ज़ुबान में बात करेगा? 22 करोड़ आवाम के लिए वाकई जेलें हैं, तो करो ना फिर सबके ऊपर केसेस। ज़रा सोशल मीडिया उठा के देखें, जब आपकी ऑफिशियल स्टेटमेंट आती है तो उसके नीचे कमेंट्स पढ़ें। आज़म सवाती साहब को और हमें तो पकड़ना बहुत आसान है। फिर अरशद शरीफ की शहादत की जो कुर्बानी है पाकिस्तान के लिए, हम सब के ऊपर बहुत बड़ा बोझ है, वो हम उसका कर्ज अदा करेंगे। मैं अपनी आज हमारी यहाँ पे ILF की टीम, जिन्होंने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चेयरमैन साहब का हरावल दस्ता है, मैं उनसे ये अपील भी करती हूँ कि प्रेस कॉन्फ्रेंस तो ज़ाहिर है हम रोज़ इधर सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री के बाहर नहीं कर सकते। हम सिम्बॉलिकली रोज़ाना यहाँ पे आके सिविल सोसाइटी के कुछ लोग पकड़े और आके दामन फैलाएं। कभी तो इंशाल्लाह नजर करम हो जाएगी ना, और होनी चाहिए, क्योंकि 22 करोड़ आवाम, और अगर इंटरनेशनल रैंकिंग आती है ना तो आप भी बड़ा माइंड करते हैं। कॉस्ट जो इस गरीब मुल्क को पे करनी पड़ती है, जिसके पास पीने का पानी नहीं है, सैलाब आता है, ड्रेन के ऊपर पूरा आप लोगों ने कब्जा, माफिया ने कब्जा किया हुआ, करोड़ों लोग बह जाते हैं, बेघर हो जाते हैं। लेकिन हमें जो जुडिशरी कॉस्ट करती है टॉप 10 मोस्ट एक्सपेंसिव, और जब हम इंसाफ की फराहमी में आते हैं तो हमारा दर्जा माशाल्लाह से 130वां है। वो समझ आ रही है क्यों है। फिर उसके बाद आज़म सवाती साहब के लिए जब आप जुल्म करोगे, वो आज़म सवाती साहब हों, वो कोई हमारा सहाफ़ी भाई हो, वो हमारा कोई पॉलिटिकल लीडर हो, आप अब हमारी ज़ुबान बंदी नहीं कर सकते। इंसाफ की फराहमी तक, रूल ऑफ लॉ तक, आइन की बालादस्ती तक हम सवाल भी करेंगे। उसमें शिद्दत भी आएगी, जो कि आ रही है। अभी भी कोई नेक नामी नहीं खटी आपने जाते जाते। आज ज़रा देखें कि माशाल्लाह से पेट्रोल फेंका है आपने लोगों के गम और गुस्से के ऊपर। उसके बाद इंशाल्लाह हम रोज़ाना निकलते रहेंगे। आज अभी अता तारड़ ने बड़ी धुआंधार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और उसको एक फ़िक्रे में अगर मैं समराइज़ करूं तो वो बनता ये कि अंगूर खट्टे हैं। यानी कि सीएम साहब ने जो इनको अच्छा सा जवाब दिया है, जो खुश फहमियाँ अहमकों की जन्नत बना के बैठे हुए थे, तो उसके बाद अब उनको पड़ गए हैं ये। तो मैं बताती चलूँ, वफाक की 27 किलोमीटर की हुकूमत खाली इश्तहारी हुकूमत है। जैसे जब वो डेंगी मारता था, डेंगी कम मारे, इश्तहार ज़्यादा लगाए, उतना मच्छर का मुंह नहीं जितना अपना बना के लगाया होता था। इसी तरह 1800 अरब की माशाल्लाह से पैकेज अनाउंस किया गया, उसके ऊपर टोपी ड्रामा किया गया, किसानों के लिए रिलीफ पैकेज। कहाँ है कोई दुनिया में अगर किसान मिल जाए ना पाकिस्तान के अंदर, तो प्लीज़ वो मीडिया के सामने पेश ज़रूर करिएगा, उसे हम म्यूज़ियम में रखेंगे कि इश्तहारी हुकूमत के अंदर इनको कुछ मिल गया है। सिर्फ इश्तहारी मुहिम। उन्होंने पहले भी चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो काम करके गए हैं, उसकी नेक नामी आज तक वो उनके साथ गुडविल के तौर पर चल रही है। कोई एक काम बताना ज़रूर अता तारड़ इनसे पूछ के, कि जिसमें इनको कोई अच्छे लफ्ज़ों में याद करता हो।
وہ 1122 ہو, وہ اس کے علاوہ کارڈیالوجی کا ہاسپٹل اور بہت کچھ کیا. ابھی جتنا ان کو ڈیلی بیسس پہ جتنے دن ان کو میسر تھے انہوں نے پنجاب کی عوام کو بیسٹ سروسز جو کہ ویژن ہے ہمارے لیڈر عمران خان صاحب کا اس کے تحت پہنچائی ہیں. دوسری آپ کے یہ جو جھوٹے خواب ہیں ان کی تعبیر تو چکنا چور ہو چکی ہے جس کی وجہ سے آپ فرسٹریشن کا شکار ہیں. آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ ہمارے لیڈر نے 4 گولیاں کھا کے بھی چوتھا ہفتہ نہیں گزارا اندر, اور وہ وہاں پہ جس طرح سے اپنی جان کو جوکھوں میں ڈال کے پہنچے ہیں عوام کے پاس. اور آپ کا لیڈر جھوٹی بیماری کے بہانے ایکس-کانڈر, کنوکٹڈ چور, یہاں سے بھاگا لنڈن سے بھاگا. بتانا ضرور اس کا جواب دینے کے لیے, اگر کسی کنیز کو لانچ کرو یا خود بتاؤ کہ کوئی جواز ہے کہ لنڈن سے کیوں بھاگ کے اٹلی کی سیر فرما رہے ہیں, وہ اس کا جواب ضرور دیا کرو. پھر آج آزاد کشمیر کا جو رزلٹ ہے 27 کلومیٹر کی حکومت, اگر کوئی 27 سیٹیں لے لو نا تو اس دن ہمارا نام بدل دینا. اور آگے جو عوام آپ کا انجام لکھ رہی ہے نا, سیاسی موت, وہ آپ کو نظر آ رہی ہے, جس کی وجہ سے کبھی آپ ادھر ٹکرے مار رہے ہو کبھی ادھر ٹکرے مار رہے ہو. اور ٹکرے مارنے والوں کو میرا یہ میسج ہے کہ عوام تم لوگوں کے سر ہے. جہاں جہاں آپ نے ناانصافی کی ہے, ظلم کیا ہے, بربریت کی ہے, وہ تو کسی کو بھی نہیں بخش رہے. چیری بلاسم آپ کی تو کوئی اوقات ہی نہیں ہے. تو عطا تارڑ بہتر ہے کہ آپ اپنی اوقات, اپنے سیاسی قد کاٹ اور اپنی لیول کی بات کیا کرو. آپ کہاں چودھری پرویز الہی صاحب کہاں, ذات دی کوٹ کے لیے چھتیرا نو جپے. اتنا ہی میں کہوں گی بس آپ کو. اچھا جاسو سے بتائیے گا کہ آیا عمران خان صاحب نے راولپنڈی میں جو اعلان کیا, کیا یہی اعلان انہوں نے کرنا تھا وہاں جا کے, یا اس کو سیف پیک کے طور پر اعلان, اگر یہ ان کا منصوبہ کار میں شامل نہیں ہوتا تو پھر آگے آپ کا کیا لائے گا؟ دیکھیے میں آپ سے ایک بات عرض کروں اور لرن کر لیں, جو پولیٹیکل سٹرگل ہوتی ہے نا, سیاسی جدوجہد, وہ ہمیشہ ہی بارآور ہوتی ہے. ایک دن میں ہو جائے یا 1 مہینے کے اندر ہو جائے. ہم ہیں ایک سیاسی جدوجہد کے اندر, اور صرف یہ نہیں ہے, اس کے اوپر مور ہے پاکستان کی عوام کی 17 جولائی کی اور 16 اکتوبر کی. 16 اکتوبر کی مور کو ذرا زیادہ وضاحت سے سن لیں. ایک آدمی 9 حلقوں سے الیکشن لڑتا ہے, ووٹر کو پتا ہے نہ اس نے اسمبلی جانا ہے نہ اس نے حلف لینا ہے, وہ ووٹ دے رہے ہیں اس کے بیانیے کو. تو آپ سمجھ لیں کہ عمران خان ایک کامیاب عوامی سیاسی تحریک کی لیڈ کر رہے ہیں, اور اپنی جان کی قربانی دینے کے لیے وہ تیار ہیں. انشاءاللہ جو آج حکمت عملی بنے گی, میں نے پہلے بھی کہا, وہ پاکستان کو کرائسس سے نکالے گی. ایک ایک کر کے کر لینا. پاکستان تحریک انصاف صحافیوں کی نمائندگی تو کر رہی ہے, شہید ارشد شریف کا نام تو لے رہی ہے, ان کے لیے اپنا معاملات اٹھا رہی ہے, دیگر پلیٹ فارم پہ ان کی بات کر رہی ہے, اچھی بات ہے. مراد سے سب کہتے ہیں کہ ان کے پاس لیپ ٹاپ موجود ہے, لیکن جب ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ کیا لیپ ٹاپ آپ کے پاس موجود ہے تو وہ بات کو گول مول کر دیتے ہیں. اور ابھی آپ نے اپنے اسی پروگرام میں کہا کہ شہید بہت لمبا سوال ہے, مختصر کریں. نام لے گئے تھے, شہید ارشد شریف نام لے گئے, یہ 2 کلومیٹر کا لمبا سوال. تو پاکستان تحریک انصاف کو اگر وہ نام پتا تو وہ نام منظر عام پر کیوں نہیں آ رہے؟ شہید کا کلپ آپ سن لیں, انہوں نے بہت ہی فوکسڈ گفتگو کی ہوئی ہے. میم یہ بتائیے گا کہ بس کریں اب آپ. راج کی باتیں کی لڑائی ہے, تو آپ اگر سبزیوں سے استعفے دیتی ہیں اور وہ ورنر راج کی باتیں کریں, اس کے اوپر آپ کیا کہیں؟ دیکھیں, یہ بیساکھیوں کے اوپر لائے گئے تھے, ایک آرٹیفیشل طریقے سے یہ حکومت کو بٹھایا گیا تھا چیری بلاسم کو. بیساکھیاں تو ختم ہو گئی, آپ کو پتہ ہے جا رہی ہیں, ٹھیک ہے, اینٹیں ان کو کوئی دینے کے لیے تیار نہیں ہے, لہٰذا یہ گر چکے ہیں آلریڈی. اور اس کے لیے یہ مذاق تھوڑا, یہ 12 کروڑ کا صوبہ, یہ لگا کے دیکھیں عوام جو ان کا حشر کرے گی. دوسرا میں اپیل کرنا چاہتی ہوں چیف جسٹس صاحب سے سپریم کورٹ کے, کہ 4 پٹیشنز آپ کے پاس آلریڈی گئی ہوئی ہیں, اگر ان کے اوپر عمل درآمد کیا جاتا تو آج یہاں پہ کھڑے ہو کے ہم دوبارہ یہاں سے آپ کو دوبارہ اپیل نہ کر رہے ہوتے, اور نہ ہی اعظم سواتی صاحب کو دوبارہ اریسٹ کیا جاتا, اور نہ ہی یہ سیریز آف FIR جو شروع ہوئی ہے جو ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی یہ ہوتی. تو ہم دوبارہ اپیل کرتے ہیں سینیٹر اعجاز چودھری صاحب, اور وہ تو ہر دن اپیل کر رہے ہوتے چونکہ وہ کولیگ بھی ہیں ان کے ساتھ, پاکستانیوں کی پکار سنیں, اس کے اوپر سوموٹو لے لیں, اس سے پہلے کہ بہت زیادہ دیر ہو جائے. کافی زیادہ یہاں پہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو چکی ہے, اور پاکستان کی نیک نامی نہیں ہو رہی, اس سے ہم بدنام ہو چکے ہیں پوری دنیا کے اندر. شکریہ جی, تھینک یو, بس ٹھیک. پاکستان مسلم لیگ نون نے آج بلایا ہے, ایک اجلاس آپ کا ہو رہا ہے, کیا ون پارٹی ایجنڈا ہے دونوں جانب, یا آپ کا ایجنڈا کچھ اور ہے؟ دیکھیں, میں یہ آخری جواب دے رہی ہوں,
वन पॉइंट एजेंडा हमारा तो है, उनका आप उनसे पूछें। उनके तो एजेंडाज काफ़ी ज़्यादा होंगे, उन्हें समझ नहीं आ रही, मैंने पहले भी अर्ज़ की कि किस दीवार में अब टक्कर मारें बेसिकली। और अब ये टकरें आई एम श्योर कि पीडीएम आपस में भी मारेगी और नून का ख़ानदान भी आपस में टकरी होएगा। अभी माशाल्लाह इक़्तिदार तो जा रहा है, झूले तो ख़त्म हो रहे हैं इक़्तिदार के। हमारा वन पॉइंट एजेंडा है, डिसाइड हो चुका हुआ है कि हम असम्बलियों से जा रहे हैं, हुकूमतें हम अपनी ख़त्म कर रहे हैं। सिर्फ आज उसके मैकेनिज़्म पे और डेट्स पे जो चीज़ें और उसके जो लीगल एस्पेक्ट्स हैं उनके ऊपर बात होनी है, और बाकी तो फैसला हो गया है। शुक्रिया जी।